बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। याद रखो, अगर अल्लाह ताला बेशुमार लोगों में से आपको दुआ की तौफीक दे रहा है तो समझ लो कि अल्लाह क्या चाहता है। अल्लाह ताला किस चीज़ का इशारा दे रहा है। सुनो, वो देता है बेशुमार बेहिसाब। आपके नशुक्रेपन के बावजूद भी वो देता रहता है। वो गिनता नहीं है, एहसान नहीं जताता, हाँ पर आजमाता ज़रूर है। और उसकी भेजी हुई आजमाइशों में खरा उतरना आसान नहीं होता, पर यकीन मजबूत हो तो मुश्किल भी नहीं होता। वो तुम्हारी और तुम्हारे ईमान की हिफाजत करने वाला है। जब तुम उससे दुआ मांगते हो, उससे अपने ईमान की हिफाजत मांगते हो, वो इस ईमान को तुम्हारे लिए मजबूत करता है और तुम्हें और मजबूत बनाता है। बस यही खासियत है उससे मांगने की। उससे जो तुम मांगते हो वो अता करता है और तुम्हारा उस पर यकीन और मजबूत हो जाता है। बेशक वो बहुत प्यारी ज़ात है। सुनो, इंतज़ार करना मुश्किल है, मगर इस इंतज़ार के बाद जो अजर तुम्हारे लिए लिखा गया है वो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगा। बस हर चाहत समेत खुद को अल्लाह के सुपुर्द कर दो और फिर देखना वो तुम्हें कैसे हर गम से आज़ाद कर देगा। जानते हो, सब्र इंसान को तब आता है जब वो अल्लाह पे बेपनाह यकीन रखता है। जब इंसान ये जान जाता है कि अब जो होगा और पहले जो कुछ हो चुका है उसमें अल्लाह की रज़ा थी, फिर दिल मुतमिन हो जाता है। फिर कोई चीज़ पहले की तरह तकलीफ़ नहीं देती, बस एक अजीब सा सुकून मिल जाता है। बस यही खुदा पर यकीन की आखिरी हद है कि सब उसके सुपुर्द कर दिया जाए। सुनो, मुमकिन है जिस घड़ी तुम अल्लाह से मांग रहे हो वही कबूलियत की अता की घड़ी हो, तो कभी हिम्मत ना हारना और उसी तवक्कल से अपने रब से मांगो। देखना वो बंद दरवाज़ों से तुम तक मोज़ात पहुंचाएगा। जानते हो, अल्लाह तो छोटी सी चूंटी का हक भी ज़ाया नहीं जाने देता। फिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारे टूटे दिल के साथ किए गए सब्र को वो ज़ाया कर देगा। यकीन रखें, दुआएं नाम पुकारते हुए वापस आती हैं जब कबूलियत का कुन कह दिया जाता है। सब्र से मत उकताएं। अगर अल्लाह चाहता तो पलक झपकने से पहले आपकी ख्वाहिश पूरी कर देता, क्योंकि वो कादिर है। उससे आपकी उम्मीद और फिक्र के आंसू पोशीदा नहीं। वो आपकी हालत को ठीक करने से आजिज नहीं, लेकिन वो उन लोगों से मोहब्बत करता है जो बार बार दुआ मांगते रहते हैं। सुनो, तुम मायूस होकर बैठे हो कि अब कुछ नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह पाक की ज़ात तो तुम्हारे लिए खुशियों का इंतज़ाम करके बैठी है। सब्र करें और अल्लाह पर छोड़ दें। जितनी मुश्किल आजमाइश होती है, सब्र के सिले भी इतने ही खूबसूरत होते हैं। कपकपाते हुए हाथ और थरथराती हुई ज़ुबान से निकली हुई दुआएं कभी रद्द नहीं होती। और याद रखो, तुम्हारे नसीब का तुम ही को मिलेगा, फिर चाहे दो पहाड़ों के दरमियान ही क्यों ना हो। सुनो, अल्लाह एक दिन फिर तुम पर ऐसा मेहरबान होगा कि ये दिल फिर से मुस्कुराने लगेगा और अल्लाह के एक ही हुक्म से तुम्हारा नसीब बदल जाएगा और तुम अपनी उस तकलीफ को भूल जाओगे जो तुम पर गुजरी थी। पता है सब्र किसे कहते हैं? जब आपकी ज़िंदगी इस मकाम पर हो कि आपको ज़ोरों से रो रो कर अपनी तकलीफ़ का इजहार करने का दिल करे, लेकिन इसकी बजाय आप अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी होकर खामोशी से वक्त गुजार लें, इसे कहते हैं सब्र। सुनो, जब अल्लाह की मर्ज़ी के बग़ैर इस कायनात का एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, तो फिर तुम्हारा अल्लाह से बार बार रजू करना, उससे मांगना बेवजह नहीं है, जो तुम्हारे हाथों में इतनी जान डाल देता है।
کہ وہ دعا کے لیے اٹھ سکیں، تو پھر ان اٹھے ہاتھوں کی لاج بھی رکھتا ہے۔ سب کی کہانیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، پھر پریشانی کیسی؟ وہ جو پرندے کو ہوا میں تنہا تھامتا ہے، وہی آپ کے مستقبل کو بھی تھام لے گا، اس کا ذمہ بھی وہی لے گا۔ اور یاد رکھو، جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے وہ امتحان کے لیے تم سے دور تو کیا جا سکتا ہے، لیکن کسی اور کو کبھی نہیں مل سکتا۔ اور جسے دعا میں مانگا جائے اسے تمہارا نصیب بھی تم سے نہیں چھین سکتا، وہ ہر حال میں تم تک پہنچ کر رہے گا۔ وہ نصیب لکھنے والی ذات جو دلوں میں خواہش ڈالتی ہے، وہ ان خواہشوں کو پورا کرنے پر بھی قادر ہے۔ اور وہ وقت جلد آئے گا جب آپ اپنی آنکھوں سے اپنے لیے کن کے معجزے ہوتے ہوئے دیکھیں گے۔ جب دکھ شدت اختیار کر جائیں تو بولنے کی غلطی مت کرنا، یہ تو صبر کے لمحات ہوتے ہیں، وہ لمحے جب اللہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، اور وہ جب ساتھ ہوتا ہے تو انسان کو فرش سے عرش تک پہنچا دیتا ہے۔ سنو، وقت گزرتا ہے اور گزرتا چلا جاتا ہے۔ آج جو غم یا تکلیف ہے، کل اس کی جگہ کوئی خوشی لے لے گی۔ غم کے بوجھ تلے خود کو نڈھال نہ کریں، ثابت قدم رہیں، اللہ آسانیاں پیدا کرے گا۔ تمہارا یہ صبر، یہ مانگنا یوں ہی نہیں ہے، اللہ تمہیں نواز دے گا۔ اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے، اور پھر دیکھنا کہ اللہ تمہیں اتنا نوازے گا کہ عنقریب تم خوش ہو جاؤ گے، اور تمہیں لگے گا ہی نہیں کہ تم نے کچھ کھویا بھی تھا۔ اور سنو، اللہ کبھی تمہیں بلا وجہ غم میں مبتلا نہیں کرتا، اور نہ ہی تمہیں بے مقصد یہاں تک لایا ہے۔ اگر ان بے شمار لوگوں میں تمہیں دعا توفیق دے رہا ہے تو جان لو کہ وہ چاہتا ہے کہ تم اسے مناؤ اور وہ تم سے راضی ہو جائے۔ اگر تھوڑی سی آزمائش سے ڈر کر تم اپنا یقین ہار بیٹھ جاؤ گے تو تمہاری دعائیں کیسی قبول ہوں گی؟ کیسے؟ قبولیت کا ایک یہ اصول ہے کہ صبر رکھیں، دعا کریں اور معجزوں کو پالیں۔ اور سنو، اللہ ہے، کسی بھی وقت معجزے بھیج سکتا ہے، وہ قادر ہے۔ مایوس وہ ہوتے ہیں جن کو رب پر یقین نہیں ہوتا، مایوس وہ ہوتا ہے جن کا ایمان کمزور ہوتا ہے، مایوس وہ ہوتے ہیں جو ڈر جاتے ہیں دنیا سے، دنیا کے لوگوں سے، ان کے رویوں سے۔ سنو، تم ایسے لوگوں میں شامل نہ ہونا۔ ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا، تمہاری مصیبتوں سے تمہارا رب بہت بڑا ہے۔ اور یاد رکھو، جو کچھ بھی تم اللہ سے رو کر تڑپ کر مانگتے ہو، دیکھنا ایک دن حقیقت میں وہ تمہارے سامنے ہوگا۔ ویسے بھی یہ دنیا فانی ہے، مستقل یہاں پر کسی نے نہیں رہنا، تو بس تم اپنے اللہ پر یقین رکھو۔ اگر اس نے اس جہاں میں آپ سے کچھ لے لیا اور اس کو واپس عطا نہیں کیا تو اس کا اجر وہ آپ کو آخرت میں عطا کرے گا۔ بے شک وہ بہت انصاف پسند ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے پیاروں تک شیئر ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔